वेलकम टू बोलते हाथ। डियर कैप्रिकॉनियंस, बुर्ज जद्दी, आज की ये नशिस्त आम फल्कियाती गुफ्तगू नहीं बल्कि एक ऐसे वक्त की तफसील है जिसके असरात आपकी ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ पहलुओं पर नुमायाँ तौर पर महसूस किए जा सकते हैं। 15 जुलाई साल 2026 से 9 अगस्त साल 2026 तक का ये 25 दिन आपके लिए गौर व फिक्र, एहतियात और अपने फ़ैसलों का असर नो जायज़ा लेने का वक्त है। इस अरसे में जल्दबाजी, जज्बाती फ़ैसले या किसी भी मामले में आंखें बंद करके एतमाद करना मुस्तकबिल में मुश्किलात पैदा कर सकता है। इसलिए गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक तवज्जो से देखिएगा, क्योंकि हर नुक्ता आपके लिए एक रहनुमाई और एक एहतियात का पैगाम रखता है। बुर्ज जद्दी के अफराद अपनी संजीदगी, ज़िम्मेदारी और नज़्म व ज़ब्त की वजह से पहचाने जाते हैं। आप किसी भी कदम से पहले अच्छी तरह सोचते हैं, हालात का जायज़ा लेते हैं और फिर फ़ैसला करते हैं। यही खूबी आपको दूसरों से मुमताज़ बनाती है। लेकिन ज़िंदगी में कुछ ऐसे अदवार भी आते हैं जब इंसान की सबसे बड़ी ताकत ही इसका इम्तिहान बन जाती है। यही कैफियत इन 25 दिनों में भी सामने आ सकती है। फल्कियाती एतबार से इस अरसे में मुश्तरी आपके साथ में घर में ग़ुरूब हो रहा है। इस कैफियत को ऐसे वक्त से ताबीर किया जाता है जब इंसान की फ़ैसले करने की सलाहियत पर वक्ती दबाव आ सकता है। जिन लोगों पर आप सबसे ज़्यादा एतमाद करते हैं, इन्हीं में से कोई शख्स आपकी तवक्कुआत के बरअक्स रवैया इख्तियार कर सकता है। इसलिए हर मामले में मुकम्मल तहकीक, सब्र और एहतियात इख्तियार करना बहुत ही ज़रूरी होगा। अब बात करते हैं कारोबार और माली मामलात की। अगर आप कारोबार करते हैं, किसी कंपनी के मालिक हैं, पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं, सरमायाकारी करते हैं या किसी बड़े मंसूबे पर गौर कर रहे हैं, तो यह वक्त गैर मामूली एहतियात का तकाज़ा करता है। इस दौरान बहुत सी ऐसी पेशकशें सामने आ सकती हैं जो पहली नज़र में इंतहाई मुनाफा बख्श महसूस होंगी, लेकिन इनके अंदर ऐसे पहलू मौजूद हो सकते हैं जो बाद में नुकसान का बाइस बन जाएंगे। किसी भी मुआहदे पर दस्तखत करने से पहले हर शर्त को बार बार पढ़ें, कानूनी मशवरा ज़रूर लें और दूसरों की बातों पर एतमाद ना करें। अगर मुमकिन हो तो नई सरमायाकारी, नई पार्टनरशिप या बड़े माली फ़ैसले 9 अगस्त साल 2026 के बाद तक मौखर कर दें। इस वक्त सबसे अहम चीज़ नए मुनाफे की तलाश नहीं बल्कि अपने मौजूदा सरमाए और कारोबार का तहफ़्फ़ुज़ है। मार्केट में उतार चढ़ाव देखकर जज्बात में आकर सरमाया लगाने से गुरेज करें। वक्ती लालच मुस्तकबिल के बड़े नुकसान में तब्दील हो सकता है। अगर आप पहले से किसी मंसूबे में शामिल हैं तो इसकी निगरानी पहले से ज़्यादा एहतियात के साथ करें। अब आते हैं ख़ानदानी ताल्लुकात और रिश्तों की तरफ, क्योंकि यही वो शोबा है जहां इन दिनों के असरात सबसे ज़्यादा महसूस हो सकते हैं। सातवां घर सिर्फ इज़्दिवाजी ज़िंदगी ही नहीं बल्कि हर किस्म की शराकत दारी और करीबी ताल्लुकात की नुमाइंदगी करता है। इस दौरान मामूली गलत फहमियाँ भी बड़े इख्तलाफात की शक्ल इख्तियार कर सकती हैं। अगर आप शादीशुदा हैं तो अपने शरीक हयात के साथ गुफ्तगू करते वक्त लहजे का ख़ास ख्याल रखें। बाज़ औक़ात एक सख्त जुमला या तल्ख़ अंदाज़ कई दिनों की नाराज़गी का सबब बन सकता है। मुमकिन है आपको महसूस हो कि आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन हर वक्त अपनी बात मनवाने की कोशिश रिश्तों में फ़ासले पैदा कर देती है। इसलिए अगले 25 दिनों में बहस जीतने की बजाय रिश्ता बचाने को तरजीह दें। जहां खामोशी बेहतर हो वहां खामोश रहें और जहां मोहब्बत से बात बन सकती हो वहां सख्त लहजा इख्तियार ना करें। वालिदैन के साथ वक्त गुजारें, इनकी दुआएं लें और इनकी बातों को तवज्जो से सुनें। अगर किसी वजह से ख़ानदान में पहले से नाराज़गी या दूरी मौजूद है तो इस अरसे में सुलह और माफ़ी का रास्ता इख्तियार करना ज़्यादा बेहतर साबित होगा। बहन भाइयों के साथ माली मामलात या जायदाद जैसे हसास मौज़ूआत पर गुफ्तगू करते वक्त तहम्मुल से काम लें। जल्दबाजी में किया गया कोई भी फ़ैसला बाद में परेशानी का बाइस बन सकता है। अगर ख़ानदान के किसी फ़र्द को आपकी मदद की ज़रूरत हो तो हत्युल इम्कान इसका साथ दें, क्योंकि मुश्किल वक्त में मजबूत ख़ानदान ही इंसान की सबसे बड़ी ताकत होता है। और अगर आप गैर शादीशुदा हैं तो इस अरसे में किसी नए रिश्ते के बारे में फ़ौरी फ़ैसला करने की बजाय वक्त लें। सामने वाले शख्स को अच्छी तरह समझें और घर वालों से मशवरा ज़रूर करें। ख़ानदान की राय को नज़रअंदाज ना करें, क्योंकि इनका तजर्बा आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। याद रखें, यह वक्त रिश्ते तोड़ने का नहीं बल्कि इन्हें मजबूत बनाने का है। मोहब्बत, बर्दाश्त, नरमी और एक दूसरे की इज़्ज़त ही वो बुनियादें हैं जो हर मुश्किल वक्त को आसान बना देती हैं।
اب بات کرتے ہیں آپ کی صحت، ذہنی سکون اور عملی اقدامات کی جو اس پورے عرصے میں آپ کے لیے انتہائی اہم ثابت ہو سکتے ہیں۔ میرے پیارے کیپریکونینز کے دوستو، انسان اگر مالی طور پر مضبوط ہو لیکن جسمانی اور ذہنی طور پر کمزور ہو جائے تو وہ اپنی کامیابیوں سے بھی لطف اندوز نہیں ہو سکتا۔ اس لیے ان 25 دنوں میں اپنی صحت کو کسی بھی قیمت پر نظر انداز نہ کریں۔ فلکیاتی اعتبار سے اس دوران مشترکی غروب حالت ذہنی دباؤ، بے چینی اور ضرورت سے زیادہ سوچنے کی کیفیت پیدا کر سکتی ہے۔ آپ محسوس کریں گے کہ چھوٹے چھوٹے معاملات میں بھی آپ کے ذہن پر غیر ضروری بوجھ ڈال رہے ہیں۔ رات کو نیند دیر سے آئے گی یا بار بار آنکھ کھل سکتی ہے۔ کچھ لوگ ماضی کی باتوں کو یاد کر کے پریشان ہوں گے، جبکہ کچھ مستقبل کی فکر میں اپنے حال کا سکون بھی کھو بیٹھیں گے۔ اگر آپ پہلے سے معدے، کمر، گھٹنوں یا جوڑوں کے درد میں مبتلا ہیں تو اس عرصے میں اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ وقت پر کھانا کھائیں، پانی مناسب مقدار میں پئیں، غیر ضروری باہر کا کھانا کھانا کم کریں اور اپنے آرام کا ایک مقررہ وقت ضرور بنائیں۔ یاد رکھیں، چند دن کی لاپرواہی کئی ہفتوں کی پریشانی میں بدل سکتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں ان عملی تدابیر کی جن پر عمل کر کے آپ اس پورے دور کو زیادہ اطمینان کے ساتھ گزار سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اپنی زندگی میں نظم و ضبط پیدا کریں، ادھورے کام مکمل کریں، غیر ضروری اخراجات کو کم کریں اور ہر فیصلے سے پہلے اچھی طرح سوچیں۔ اگر کسی دستاویزات، معاہدے یا مالی معاملے پر دستخط کرنا ہو تو جلد بازی سے ہرگز کام نہ لیں۔ گھر اور دفتر کے ماحول کو صاف ستھرا رکھنا بھی اس عرصے میں مفید سمجھا جاتا ہے۔ خاص طور پر جنوب مغربی سمت میں غیر ضروری سامان جمع نہ ہونے دیں۔ صاف ستھرا اور منظم ماحول انسان کے ذہنی سکون میں بھی اضافہ کرتا ہے۔ اپنے خاندان کے افراد کے ساتھ زیادہ وقت گزاریں، والدین کی خدمت کریں، ان سے دعائیں لیں اور اگر وہ کسی بات پر نصیحت کریں تو اسے توجہ سے سنیں۔ شریک حیات کے ساتھ محبت اور احترام کا رویہ اختیار کریں۔ اگر کسی بات پر اختلاف ہو جائے تو فوراً رد عمل دینے کی بجائے حالات کو ٹھنڈا ہونے دیں۔ اپنے بچوں کے ساتھ بھی شفقت سے پیش آئیں، ان کی تعلیم، صحت اور جذباتی ضروریات پر توجہ دیں۔ بہن بھائیوں اور قریبی رشتہ داروں سے رابطہ قائم رکھیں کیونکہ مشکل وقت میں مضبوط خاندانی تعلقات انسان کو بہت سہارا دیتے ہیں۔ اگر کسی عزیز سے عرصہ دراز سے ناراضگی چلی آ رہی ہے تو صلح کی ابتدا آپ خود کریں۔ کبھی کبھی ایک معذرت یا ایک محبت بھرا جملہ کئی سال کی دوریاں ختم کر دیتا ہے۔ میرے پیارے دوستو، یہ 25 دن دراصل ایک امتحان ضرور ہیں، لیکن ہر امتحان اپنے ساتھ ایک سبق بھی لے کے آتا ہے۔ اس عرصے کو سزا نہ سمجھیں بلکہ اسے اپنی زندگی کا ایک ایسا وقفہ سمجھیں جہاں آپ اپنے ماضی کے فیصلوں کا جائزہ لے سکتے ہیں، اپنی غلطیوں کو درست کر سکتے ہیں اور آنے والے وقت کے لیے خود کو پہلے سے زیادہ مضبوط کر سکتے ہیں۔ 9 اگست سال 2026 کے بعد حالات میں بہتری کے امکانات بڑھنا شروع ہوں گے۔ جو معاملات رکے ہوئے محسوس ہو رہے تھے وہ دوبارہ حرکت میں آئیں گے، اعتماد بحال ہوگا، نئے مواقع آئیں گے اور آپ زیادہ واضح ذہن کے ساتھ فیصلے کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ آخر میں ایک بات ضرور یاد رکھیں کہ انسان کی قسمت صرف حالات سے نہیں بدلتی بلکہ اس کی محنت، نیک نیتی، اچھے فیصلے اور اللہ تعالیٰ پر کامل بھروسے سے ہی اس کی اصل طاقت ہوتے ہیں۔ سیارے اور ستارے اپنی جگہ ایک مطالعہ ضرور ہیں، لیکن ہر اختیار اور ہر فیصلہ آخرکار اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہے۔ اس لیے اپنی نمازوں کی پابندی کریں، اللہ تعالیٰ سے خوب دعائیں مانگیں، صدقہ خیرات کریں، والدین کی خدمت کریں اور حلال رزق کے لیے مسلسل محنت کرتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ کیپریکونین سے تعلق رکھنے والے تمام افراد کی مشکلات آسان فرمائے، ان کے گھروں میں محبت، سکون اور برکت عطا فرمائے، ان کے کاروبار میں ترقی، رزق میں فراخ دلی، صحت میں عافیت اور خاندان میں ہمیشہ خوشیاں نصیب فرمائے۔ آمین۔